अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं तो सना मेज़बान चौधरी सबर शराज। इस टाइम जी नाज़रीन दसरे चकसवाड़ ज़िला मीरपुर आज़ाद कश्मीर 7 दसंबर सन 2025। नाजरीन अमीदाबाद चौक किन्नीक है चकसवाड़ी जो पुराना खूह है इत्थे तक नाजरीन जी कटपीट रोड बनती सी तकरीबन नाजरीन 2 साल पहले। वसोस मुकाम है नाजरीन मिलाद चौक चकसवाड़ी इस ना थल्ला जी मस्जिद है उत्थे तकरीबन 250 फुट तो किन्नी है 300 फुट तकरीबन जगह न तो छोड़ी सी कटपीट रोड तो नहीं बनाए नाजरीन इत्थे नाजरीन पुली बनानी सी। इस वजह तो नाजरीन 2 साल वाम जी तो बड़ी मुश्किल गुजरनी होनी सी। इस तो पहले नाजरीन जी सारी रोड अपनी बनती सी चमक रोड उसकी जी लुक बची सी इतने थोड़ी बही उठ सी आर्जी तौर पर थोड़ी बेहतरी हुई सी। लेकिन नाजरीन सोचना मुकाम है मैं महकमा शरात अफसरों को पूछना चाहना खदारा कोई खुदा ना खौफ करो अगर तुसा कंक्रीट बांधनी सी इस तो पहले तुसा जी कटपीट रोड बनाई सी वह बही उड़ाने जेडे ओवरसीज़ जिन्ना नंबर है 0343 आखिरी नाजरीन 9636 सी तो वो आखने सा जी असा काम बड़ा सही करसा ये करसा वो करसा वो भी तक हो नाजरीन। नाजरीन अफसोस मुकाम ये है कि मस्जिद इन हालत तक पिलर जरा थलियां चाया अगर नाजरीन इस मस्जिद पर कोई हादसा होना मैं आए रोज़ इसलिए वीडियो बहुत सारी अपलोड करी रहा पोस्टा भी लिखी रहा इस मस्जिद पर नाजरीन फतवा भी लगा सी इत्थे नमाज भी नहीं होनी। तो बाकी नाजरीन अगर कोई हादसा होना इस मस्जिद पर कोई जानी नुकसान होना जमदार कौन असिस्टेंट कमिश्नर सलामगार क्योंकि नाजरीन उन्होंने काम बनना भाई सारा काम है निशानदाही करवाना उन्होंने काम है अच्छी तकना विजिट करना। हूँ नाजरीन मल्लू थल्लै कोट गया इस तो पहले समानी वीडियो तक सा गलबन पिलर जरा जमीन थू तकरीबन 2.5-3 फुट चाया तो जरा इस टाइम से पिलर तक उसी नाजरीन उस सुरताल तक ही गिंदी सी पिलर थल्ला ही कोड़ी। तो बाकी वज़ीर ख़जाना जनाब चौधरी कासम जी साहब की गुजारिश में करना खदारा सो इस वाले की ना बोलें महकमा शरात अफसर इसको की ना बोलें तो खुद आखने हो कि मैं वाम ना खादम हाँ मैं वाम ना चौकदार हाँ हल्का नंबर 2 में वोट गिन के कामयाब होने तो वाम ने सो क्या किया ये सड़क बनाई है इस सड़कें ला तको नाजरीन जिस आने से बड़े से अच्छे काम कराए हैं इस सड़कें ला सो तको नाजरीन आ जाते चलो नाजरीन पर तूड़ पी है मिट्टी पी है सफाई उसी तक उस बैलेंस किया जाए। तो बाकी मैं सिर्फ महकमा शरात अफसर ने एक गुजारिश करना सी अगर तुसांगी कंक्रीट बांधनी सी इस तो पहले जी कटपीट रोड बनती सी कि नहीं भाई सो कोई खुदा ना खौफ करो कोई खुदा ना खौफ करो। तो बाकी नाजरीन ट्रैफिक ने जे वर्कर वो इस टाइम ड्यूटी दी रहा मैं उसको शुक्र अदा करना उस बड़ी मेहनत की है मैं भी नाल सा नाल नाजरीन तकना सुना सा लेकिन कोई वाम सुननी नहीं लिया नाजरीन गड्डियाँ भी चाहनी सी अपर तक सकने हो वो एक ताज़ा कम होया उस गड्डियाँ की चाहने हो। तो बाकी नाजरीन सूरताल ये है सो सामने तो मस्जिद ही नाजरीन सो सूरताल तक ही उसी तो मैं सिर्फ इतनी गुजारिश करना असिस्टेंट कमिश्नर तहसील सलामगढ़ की सो वाम में टैक्सन तरह के नहीं हो तो अच्छी तोड़ थले विजिट करो खाली माना कम नहीं विजिट करना अगर मैं विजिट करता तो कम मैं वीडियो सर्च करके वीडियो तकना क्या वाकई सूरत है को बंदा नमाज पढ़ सकना था। अगर नाजरीन मस्जिद डैमेज होनी है कोई बंदा नुकसान होना जानी इस जमदार कौन असिस्टेंट कमिश्नर तहसील सलामगढ़ तो डिप्टी कमिश्नर मीपड़ी में गुजारिश करना खदारा तो विजिट करो इस मस्जिद की पाबंदी करो इतना नमाज कौन पढ़ने कुछ टाइम नाजरीन हादसा हो जासी तो जमदार कौन है। तो बाकी नाजरीन आ सूरत हाल कन तको साढ़ा पानी भी ढोना पाया मजीद तको नाजरीन मैं मरू थल्ले ना बड़े थल्ला जाने नाजरीन ज़्यादा है जिस हाल से है इस तो पहले भी नाजरीन कबल में वीडियो ले चुके हूँ इसका जमदार कौन है। तो बाकी मैं गुजारिश इतनी वाम ही करना खदारा हक सच ना साथ दिया करो हक सच ना साथ दिया करो ना तुम किसी लीडर ने कपड़े जान लगे हो ना कोई लीडर तुम कपड़े बिछन लगा हक सच ना साथ दिया करो अल्लाह पाक खुश हो सी। तो मजीद मैं भी दुआ करना अल्लाह पाक मिगी हक सच लिखने नहीं बोलने दसने तौफीक दे मैं तो मिगी पता मनी गल्लां बुरियां लगनियां खास तौर वज़ीर ख़जाना जनाब चौधरी कासम जी साहब की फिर कैसे दावा करने हैं कि अस वाम ने खादम और चौकदार कैसे नहीं वोट किने में सिर्फ खदारा कोई खुदा ना खौफ करो कोई खुदा ना खौफ करो। तो बाकी नाजरीन सूरत हाल ये है ये सबक वज़ीर आज़म चौधरी अब्दुल मजीद साहब ना अपना हल्का है हल्का नंबर 2 भी है भाई गाँव भी है ये सूरत हाल है नाजरीन। हूँ नाजरीन 2 साल तकरीबन वेट करी के सूरत हाल ही है लभी असें फिर क्या मकसद है सूरत हाल नाज़रीन सामने
تو باقی تو انصاف کرو کہ میں غلط ہوں، اگر میں غلط ہوں مانے خلاف لکھی اڑو، اگر محکمے نے غلط ہوں محکمے کے خلاف لکھو، کی لکھنے ڈر نہیں ہو، خدا را حق سچ نہ ساتھ دیا کرو، حق سچ نہ ساتھ دیا کرو، زندگی کوئی نہیں پتہ۔ تو باقی ناظرین صورتحال جو سامنے ہے احساس کا بنتی ہے، کیا دسا ناظرین باقی گاڑیاں ناظرین گزری رہی ہیں، وہاں بھی بڑی مشکل سے گزری رہی ہے۔ ٹریکٹر ناظرین جی جانے پہ ہاں، یہ بھی تھا بورڈ لگا سی میدآباد چوک تو کہ انہاں پر شامی تک پابندی ہو سی، لیکن اس میں کوئی عمل درآمد نہیں کروائی رہی۔ میں میونسپل کمیٹی چکسواڑی چیئرمین چودھری نعیم صاحب پیالے گزارش کرنا کہ نہیں پابند کرا، انہیں ٹریکٹر بائی پاس روڈ دیتی ادھر جاؤں۔ تو باقی اللہ تعالیٰ کی دعا کرنے، اللہ تعالیٰ میں حق سچ لکھنے نہیں بولنے دسی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین باقی سوں سڑک تک اتلے جس ٹائم ناظرین اتوں کچرا چان ہو سی اتنا صورتحال تک کہ واقعی سڑک صاحب بننی چاہیے سی، کنکریٹ پولی بنائی کوڑی ناظرین، جی پہلے پولی بنائی سی تھوڑی نکی ناظرین وہ بھی دسی سی سڑیا کہڑا پیا سی، ایک ناظرین اے لوہا فریم جو رکھیا یہ میری شک پینا کوئی نواں لگنا میگی۔ تو باقی ناظرین اے صورتحال ہے سامنے۔ تو باقی مانی اگر کسی عام بندے کی گل بری لگی میں معذرت کرنا، تو کسی ملازمے کی وزیر خزانہ کی مانی اگر گل بری لگی ہے میں انہوں کو معذرت نہ کرنا، کیونکہ وہ سارے خادم ہاں، سارے وہاں میں ٹیکس سہولتیں کنی ڈیاں گڈیاں چلانے پہ ہاں۔ تو باقی آزاد کشمیر وزیر اعظم کی گزارش کرنا خدا را کوئی خدا نہ خوف کریا کرو، تو سنوں میں پروٹوکول تک ہے جڑا سندھ پاکستان تو لبا سی رہا اتھا نہیں عوام ناظرین پانی میں ترسنی ہے، اتھا بھی سو جی پروٹوکول کنے عوام نے ٹیکس پیسے نال اتنی کنے ہو یہ کنے ہو، یہ پہلا ناظرین آزاد کشمیر پاکستان تک ہے میں تیری پروٹوکول لے کے نہیں ہاں وزیر اعظم۔ اے صورتحال تکی سکنے کما نہیں بھی سوں جی انوار حق صاحب آخنے سوں 7 ارب روپیہ دیتا کدھر لگا 7 ارب ادھر لگا، اللہ ہی کو دیا سباں کی۔ تو باقی ناظرین میں آخری ریکویسٹ یہ کرنا حق سچ لکھا کرو، حق سچ نہ ساتھ دیا کرو، اگر میں ناظرین غلط ہاں مانے خلاف لکھی اڑیا کرو، اور اگر کوئی نہ کسی خلاف لکھ سکتے مانے خلاف لکھی اڑیا کرو یرا، بس ابر تو ویڈیو غلط بنانے نہ صحیح بنانا۔ ایک ناظرین کی میں آخری گل یہ بانا چاہنا نہ مانی وزیر خزانہ نے کوئی دشمنی ہے، نہ کوئی سرکاری محکمہ شراعت نے افسران دشمنی ہے، نہ کوئی سرکاری ملازم سے دشمنی ہے، تو نہ مانی کوئی ڈسٹرکٹ کمشنر دشمنی ہے۔ تو میں صرف یہ آنا اگر جو عوام نے ٹیکس نے پیسے سے کنیڑی ہو صحیح طریقے ڈیوٹی دیو، ٹائمے پر ہر چیز کم کرو، اور 2 سال بعد ناظرین یہ زلالے تکنے سے پھر اس کی کنکریٹ بننے کا مقصد کیا ہے، پولی تھلے بنتی کوئی کچھ ٹائم ناظرین مسجد ڈیمن جو سی۔ تو باقی اللہ تعالیٰ کے دعا کرنے اللہ تعالیٰ میں بھی حق سچ لکھنے نہیں بولنے نہیں دسنے توفیق فرمائے، اگر ناظرین مانے کو کوئی بولنے کی غلطی ہوئی ہے تو میں معذرت کرنا۔ تو باقی تو ناظرین کامنٹ باکس ہی کامنٹ کرو، اللہ تعالیٰ کے دعا کرنے اللہ تعالیٰ سب حق سچ لکھنے نہیں بولنے نہیں دسنے توفیق فرمائے۔ اللہ حافظ ناظرین۔